बहराम आगा की आवाज जब इस लहजे में निकलती थी तो हवेली की दीवारें भी कांपती थी। आज वही लहजा था। हॉल में मौजूद हर शख्स या तो फर्श देख रहा था या खामोशी से सर झुकाए खड़ा था। कोई हिलने की जुर्रत नहीं कर रहा था और कायनात वो फर्श पर थी, घुटनों के बल, जैसे कोई छोटी सी गठरी हो जिसे किसी ने लाकर फेंक दिया हो। बाल बिखरे हुए, दुपट्टा कंधे से सरक गया था और सांसें इतनी बेतरतीब थीं कि हर सांस के साथ पूरा वजूद हिलता था। मेहराम आगा ने उंगली उठाई, इस लड़की को मेरी हवेली से निकालो। बस यही फैसला था। दो जुमलों में जैसे कोई बोझ उतार कर रख दिया हो। कायनात की नजरें उठी, कमरे में एक तरफ खड़े इस शख्स की तरफ जो अभी तक दीवार से टेक लगाए खड़ा था। मुठियां भींची हुई, जबड़ा सख्त, आंखों में कुछ ऐसा था जो गुस्से से भी आगे था, लेकिन वो खामोशी थी। इजमीर, वो उठी, लड़खड़ाते कदमों से इसकी तरफ बढ़ी, घुटने दोबारा मोड़े और इसके कदमों में गिर गई। इजमीर, इसकी आवाज फट रही थी। ये तुम्हारा खून है, अपना खून पहचानो। इजमीर, खुदा के लिए एक बार, बस एक बार कह दो। हॉल में सांस लेने की आवाज भी बंद हो गई थी। मेहराम आगा का चेहरा सुर्ख हुआ, लेकिन इन्होंने भी कुछ नहीं कहा। शायद वो भी देखना चाहते थे कि इनका बेटा क्या करता है। इजमीर ने नीचे देखा, कायनात का चेहरा ऊपर था। आंसू थम नहीं रहे थे, होंठ कांप रहे थे। इसकी आंखों में अभी तक इल्तिजा थी, वही इल्तिजा जो पिछले कई महीनों से थी। बस एक लफ्ज, लेकिन इजमीर के होंठ नहीं खुले। एक लम्हा गुजरा, 2 लम्हे, 3। कायनात की आंखों में कुछ बुझ गया, जैसे कोई आखिरी उम्मीद थी जो इस लम्हे मर गई हो। इल्तिजा जो वहां थी वो आहिस्ता आहिस्ता किसी और चीज में बदलने लगी। वो उठी, इस बार किसी का सहारा नहीं लिया, खुद उठी, दुपट्टा सर पर किया, बिखरे बालों को पीछे किया और पलट गई। इजमीर की तरफ आखिरी नजर डाली, बस एक नजर। इस नजर में जो था, इसका कोई नाम नहीं था, रोना नहीं था, चीखना नहीं था, बस एक फैसला था जो इसकी आंखों से इसी लम्हे किया। और फिर वो मुड़ गई, हॉल के भारी दरवाजे तक चलती गई, कदम डगमगाए नहीं, रुकी नहीं, पीछे नहीं देखा। दरवाजा खोला, बाहर रात थी, गहरी अंधेरी रात, और कायनात इस अंधेरे में समा गई। इजमीर वहीं खड़ा रहा। दरवाजा बंद हुआ तो हॉल में मौजूद लोग आहिस्ता आहिस्ता खिसकने लगे। बेराम आगा जा चुके थे। किसी की हिम्मत नहीं थी कि रुक कर इसका चेहरा देखे। लंदन से पढ़कर आया था, 3 जुबानें बोलता था, हवेली का सारा कारोबार अकेले संभालता था। जिस कमरे में दाखिल होता, लोग सीधे बैठ जाते, आवाज उठाता तो बहस खत्म हो जाती। लेकिन अभी वो एक कदम नहीं उठा पाया था। कायनात की आवाज अभी तक कानों में थी, ये तुम्हारा खून है। चीख नहीं थी, वो इल्तिजा थी, और इल्तिजा चीख से ज्यादा तकलीफ देती है। जाते हुए वो इसके करीब से गुजरी थी, इतने करीब कि इसकी सांस की गर्मी इजमीर के रुखसार से टकराई, और इसी लम्हे वो सब याद आ गया जो भूलना चाहता था। वही सांसें थी, वही खुशबू। कभी यही सांसें इसके कंधे पर बिखरती थी, यही वजूद इसकी आगोश में सिमटता था। इन लम्हों में दुनिया ठहर जाती थी। आज वही लम्हे गवाह बनकर सामने खड़े थे। इजमीर क्या बोलता, क्या कहता, और अगर कह भी देता तो फिर क्या? सवाल एक नहीं था, 100 थे, और हर सवाल अगले में उलझा हुआ था। बहराम आगा का बेटा था, ये भी सच था, और जो अभी हुआ वो भी सच था। दोनों सच एक साथ नहीं रह सकते थे। इसी उलझन में खड़ा रहा, न कमजोरी थी न बुजदिली, बस 2 रास्तों के बीच इस तरह फंसा हुआ था कि कदम उठाना मुमकिन नहीं था। और तब तक कायनात जा चुकी थी। सर्वेंट क्वार्टर की छत से पानी टपक रहा था। कायनात ने बाल्टी इस जगह के नीचे रखी और कोने में सिमट कर बैठ गई। बारिश की आवाज इसे हमेशा से अच्छी लगती थी। पहले जब अपना घर था, अपना कमरा था, अम्मा थी, बारिश में अम्मा गरम चाय लाती थी और वो खिड़की के पास बैठकर बाहर देखती रहती। वो सब किसी और जिंदगी की बातें लगती थी। अब अब्बा का घर बड़ा था, नौकर चाकर थे, कभी किसी चीज की कमी नहीं थी। सर्वेंट क्वार्टर जैसी जगह का इसे तस्वुर में नहीं था कि कैसी होती है।
आज वो खुद ऐसी जगह रह रही थी, टपकती छत, वो सीधा दीवारें और वो तंग अंधेरा कमरा जो रात को और भी सुकड़ जाता था। लेकिन वनी थी, और वनी का कोई दर्जा नहीं होता। जब पहली बार हवेली के दरवाजे से अंदर आई थी तो बेहराम आगा की बेगम सेहन में खड़ी थी। ऊपर से नीचे तक देखा था इन्होंने, ऐसे जैसे कोई चीज खरीद कर लाए हो और वो पसंद ना आई हो। ये वनी है, हवेली की बहू नहीं। फिर इन्होंने मुलाजमा को इशारा किया था, सर्वेंट क्वार्टर में रखो इसे। कायनात ने कुछ कहना चाहा था, लेकिन इससे पहले इजमीर की चची ने इसके बालों को मुट्ठी में पकड़कर खींचा था। शरीफों के घर आई है, नजरें नीचे रखना सीख। दर्द इतना था कि आंखें भर आई, लेकिन वो चुप रही। पहले दिन बहराम आगा की बेगम ने बर्तन इसके आगे फेंके थे, धो, बस यही हुक्म था। कायनात ने हाथ में बर्तन लिया तो मुलाजमा रजिया के पास से गुजरते हुए बड़बड़ाई थी, वनी को यही शोभता है। और जब एक बार चूल्हे पर रोटी जल गई तो इजमीर की चची का हाथ इसके गाल पर पड़ा था, इतनी जोर से कि कान बजने लगे। वो बस सर झुकाकर खड़ी रही। क्या करती, जाती कहाँ? अब्बा ने दे दिया था, ये अब इसका घर था, यही इसकी किस्मत थी। बिजली कड़की और कायनात का दिल मुंह को आ गया। वो उठी, कमरे में अकेले बैठना इस रात मुमकिन नहीं था। नौकरों के बाकी कमरे बंद थे, हवेली में कोई अपना नहीं था, और अजमीर का कमरा। वो रुक गई। वो शख्स जो कभी इसकी तरफ देखता भी नहीं था, जो इस वनी को अपनी हवेली का बोझ समझता था। लेकिन बिजली एक बार फिर कड़की और वो बिना सोचे दरवाजे पर दस्तक दे बैठी। इस्मीर ने दरवाजा खोला तो एक लम्हे के लिए इसका चेहरा सख्त हुआ। सामने कायनात थी, कांपते हाथ, आंखों में खौफ। इसने ऊपर से नीचे देखा और फिर साइड हो गया। अंदर आ जाओ। वो दबे कदमों से अंदर आई और दरवाजे के साथ ही खड़ी हो गई। नजरें फर्श पर थी। इजमीर ने पीठ फेर ली। वो इस लड़की से दूर रहता था, हमेशा से। वनी थी, मजबूरी में आई थी, इससे क्या लेना देना। लेकिन इजमीर साहब, मुझे अकेले बहुत डर लगता है। आवाज इतनी छोटी थी कि मुश्किल से सुनाई दी, बच्चों जैसी आवाज। कोई नाटक नहीं था इसमें, कोई चालाकी नहीं, बस सच्चा खौफ था। इजमीर ने पलट कर देखा, वो भी तक दरवाजे से लगी खड़ी थी, दुपट्टा आधा सर पर आधा कंधे पर, हाथ आपस में फंसे हुए। कुर्सी पर बैठ जाओ। वो बैठ गई। इजमीर ने किताब उठाई और दूसरी तरफ मुंह कर लिया। पढ़ने की कोशिश करता रहा, लेकिन हर 2 मिनट बाद बिजली कड़कती और कायनात की छोटी सी सिसकी ऐसे सफे से उखाड़ देती। आधा घंटा गुजरा। इसने मुड़कर देखा तो कायनात कुर्सी पर सुकड़ी हुई थी, आंखें बंद, घुटने सीने से लगे, होठों पर शायद कोई दुआ थी। इजमीर ने किताब बंद की। यहाँ आ जाओ। कायनात ने आंखें खोली। क्या सुना तुमने मुझे? वो उठी, डरते डरते करीब आई। इजमीर ने नजर नहीं उठाई, बस साइड होकर बैठ गया। वो इसके पास बैठ गई। फासला था अभी भी। फिर बिजली कड़की और कायनात बेअख्तियार इसके बाजों से लिपट गई। इजमीर का जिस्म एक लम्हे को सख्त हुआ। इसने नीचे देखा, कायनात का चेहरा इसके कंधे में छुपा था। बाल इसकी गर्दन से मस कर रहे थे और इसकी सांसें इतनी करीब थी कि गर्मी महसूस होती थी। इसने हाथ उठाया, हटाना चाहा, लेकिन हाथ इसके बालों पर आकर रुक गया। इजमीर साहब, मत बोलो, वो आहिस्ता से बोला। कायनात ने चेहरा उठाया। इतनी करीब थी कि इसकी सांस इजमीर के रुखसार से टकराई। इसकी बड़ी आंखों में खौफ था, मासूमियत थी, और एक ऐसी कशिश थी जिसका इसे खुद अंदाजा नहीं था। इजमीर ने नजरें हटानी चाही, नहीं हटा पाया। आपसे डर लगता है। कायनात ने सरगोशी की। तो जाओ, लेकिन वो नहीं गई, बैठी रही, आंखें झुका ली, लेकिन जगह नहीं छोड़ी। इजमीर का हाथ इसके बालों में था, जो वो भूल गया था। आहिस्ता से इसे संभाला तो कायनात की सांस रुक गई। कायनात, इसने नाम लिया तो कायनात ने आंखें उठाई। इस रात इजमीर हारा नहीं था। इसने फैसला किया था अपनी मर्जी से, और इस फैसले का बोझ बाद में समझा था जब बहुत देर हो चुकी थी। सुबह जब आंख खुली तो कमरे में हल्की रोशनी फैली हुई थी। कायनात ने आंखें खोली और एक लम्हे के लिए भूल गई कि कहाँ है। फिर सब याद आया। इजमीर पास था, सोया हुआ, और वो देर तक इसका चेहरा देखती रही। नींद में वो सख्त नहीं लगता था, वो कड़क आवाज, वो सर्द नजरें, वो फासला, सब कहीं गायब था।
बस वो था, आहिस्ता से इसने अपना सर इसके कंधे पर रखा और इसकी खुशबू करीब से और गहरी थी, गर्म और सुकून देने वाली। इसके सीने की हरारत रुखसार को छू रही थी और वो आंखें बंद करे बस इस लम्हे को महसूस करती रही। पहली बार इस हवेली में से लगा था कि कोई जगह इसकी अपनी है। इसने आहिस्ता से अपना हाथ इसके बाजू पर रखा। इस लम्हे इजमीर की आंख खुली। एक पल, बस एक पल वो रुका, फिर इसने कायनात को आहिस्ता से लेकिन साफ तौर पर पीछे कर दिया। कायनात का हाथ हवा में रह गया। कुछ देर बाद वॉशरूम का दरवाजा खुला। इजमीर ने बाहर आकर इससे देखा। वो अभी तक वहीं बैठी थी। अभी तक यहाँ हो? कायनात ने ऊपर देखा, कुछ कहना चाहा लेकिन इजमीर ने मौका नहीं दिया। सुनो, किसी खुशफहमी में मत रहना। रात जो हुआ वो मेरी गलती थी और बस, इससे आगे कुछ नहीं है। ना कुछ था भी नहीं। वो करीब आया और सीधा इसकी आंखों में देखकर बोला, तुम वनी हो, कल भी थी, आज भी हो। ये कमरा मेरा है और आज के बाद तुम यहाँ नहीं आओगी। अपने क्वार्टर में रहो, अपना काम करो और मेरे रास्ते में मत आओ। कायनात के होंठ कांपे। इजमीर साहब, मैंने जो कहना था कह दिया। इसने दरमियान में काट दिया। दरवाजा सामने है। कायनात उठी, हाथ कांप रहे थे, आंखें झुकी हुई थी, दुपट्टा सर पर किया और दरवाजे की तरफ चलने लगी। दरवाजे पर रुकी एक लम्हे के लिए, शायद सोचा कि वो पलट कर देखेगा, लेकिन नहीं देखा। वो बाहर निकल गई और दरवाजा आहिस्ता से बंद हो गया। इजमीर खिड़की के पास आ गया। बाहर सुबह की रोशनी फैल रही थी। इसने एक लंबी सांस ली। इसके कंधे पर अभी तक इसके बालों की गर्मी थी। इसने कंधा झटका और नजरें बाहर टिका ली। यतीम खाने की इस छोटी सी कोठरी में सिर्फ एक लालटेन थी जो हवा के हर झोंके के साथ कांपती थी। कायनात चारपाई पर थी और इसकी चीखें चारों दीवारों से टकराकर वापस इसी के कानों में पड़ रही थी। पूरा जिस्म पसीने में शराबूर था। बाल चेहरे पर चिपके हुए थे, कपड़े भीग चुके थे और हर चंद मिनट बाद ऐसा झटका लगता था जैसे कोई अंदर से तोड़ रहा हो। दर्द की लहर जब उठती थी तो पेट से शुरू होकर पूरी पीठ तक फैल जाती थी और वो चारपाई का किनारा इतनी जोर से पकड़ती थी कि हाथ सफेद पड़ जाते थे। अल्लाह अल्लाह, बस यही एक लफ्ज था जो बार बार होंठों से निकलता था। दाई जुबैदा इसके पास बैठी थी, बूढ़ी औरत जिसके हाथ खुरदरे थे लेकिन छूने में ठंडे। इसने कायनात की पेशानी से पसीना पोंछा और धीमी आवाज में बोली, हिम्मत रखो बेटा, अभी थोड़ा और, थोड़ा और। कितनी बार सहना था ये, लेकिन दर्द था कि खत्म होने का नाम नहीं ले रहा था। एक और झटका आया और कायनात के हलक से कैसी चीख निकली जो खुद में भी नहीं पहचान पाई। आंखें भीग गईं, सांसें उखड़ गईं और इसी लम्हे न जाने क्यों इजमीर का चेहरा आंखों के सामने आ गया। वही हाथ जो इसके बालों में थे, वही आवाज जिससे इसका नाम लिया था, कायनात। इतने प्यार से लिया था ना, इतने प्यार से कि वो समझ बैठी थी कि वो इसका है। दर्द की एक और लहर आई और वो दांत पीस कर रह गई। जुबैदा ने इसका हाथ थामा। रो मत बेटा, ताकत जाती है, जोर लगाओ। जोर? कहां से लाती जोर? अकेली थी इस यतीम खाने की इस कोठरी में जहां इससे का कोई अपना नहीं था, कोई हाथ थामने वाला नहीं था, कोई माथे पर हाथ रखने वाला नहीं था। इजमीर कहाँ था इस वक्त? हवेली में होगा, अपनी दुनिया में। इसे क्या खबर कि यहाँ क्या हो रहा है? इससे खबर भी थी तो क्या फर्क पड़ता था इससे? तुम वनी हो, कल भी थी, आज भी हो। ये अल्फाज आज भी कानों में थे। एक और झटका, इस बार इतना शदीद कि आंखों के आगे अंधेरा छा गया। जुबैदा की आवाज दूर से आने लगी, बेटा, बेटा होश में रहो। और फिर कायनात के जहन में ख्याल आया जो दर्द से भी ज्यादा तकलीफ देता। इस बच्चे का क्या होगा? यतीम खाने में पैदा होगा, बाप का नाम नहीं होगा, लोग क्या कहेंगे? कैसे जिएगा ये दुनिया में? कैसे सहेगा वो सब जो खुद इसने सहा था? आंसू और पसीना एक हो गए चेहरे पर। या अल्लाह, इस बच्चे को मेरी सजा मत देना, इसका कोई कसूर नहीं है। जुबैदा ने इसका हाथ जोर से दबाया। अभी अभी जोर लगाओ। और कायनात ने आखिरी बार अपनी सारी ताकत इकट्ठी की। वो ताकत जो इसे इस हवेली ने दी थी, वो ताकत जो इसे अब्बा की बेवफाई ने दी थी, वो ताकत जो इसे इजमीर की सर्द मेहरी ने दी थी।
ایک چیخ اور پھر ایک آواز، چھوٹی سی نازک سی۔ کائنات کی سانس رک گئی، زبیدہ کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ بیٹا ہوا ہے۔ بیٹا؟ کائنات کی آنکھیں بھر آئیں۔ زبیدہ نے اس کے سینے پر رکھا تو وہ کانپنے لگی۔ اتنا چھوٹا تھا، اتنا بے بس، بالکل اس کی طرح۔ اس نے اپنے لرزتے ہوئے ہاتھ سے اس کے چہرے کو چھوا۔ تمہارا باپ نہیں آئے گا، اس نے دل میں کہا، لیکن میں ہوں، میں ہمیشہ رہوں گی۔ پہلی رات اس نے بچے کو سینے سے لگا کر گزاری، نہ خود سوئی نہ اسے سونے دیا، بس دیکھتی رہی۔ اتنا چھوٹا تھا کہ ڈر لگتا تھا کہیں سانس نہ رک جائے۔ ہر 2 منٹ بعد اس کا سینہ چیک کرتی کہ اٹھ رہا ہے یا نہیں۔ جب بھی آنکھ لگتی تو ہڑبڑا کر اٹھ جاتی۔ دوسری رات بھی ایسے ہی گزری، تیسری بھی۔ آنکھوں کے نیچے سیاہ ہلکے پڑ گئے، ہونٹ خشک ہو گئے اور جسم اس قدر تھکا ہوا تھا کہ اٹھتے وقت چکر آتا تھا۔ لیکن بچہ روتا تو اسے اٹھا لیتی، چھاتی سے لگاتی، اور پھر وہ مسئلہ دودھ نہیں کھانے میں ملتا تھا، اتنا کم تھا کہ خود پیٹ بھر کر کھانا نصیب نہیں ہوتا تھا۔ اوپر سے ذہن میں اتنا بوجھ تھا کہ بھوک بھی نہیں لگتی تھی۔ کئی بار ایسا ہوا کہ بچہ گھنٹوں روتا رہا اور اس کے پاس دینے کو کچھ نہیں تھا۔ وہ اسے گود میں لے کر خود بھی روتی رہی۔ یا اللہ، یہ بچہ مر جائے گا میرے ہاتھوں۔ یہ خیال ذہن میں آتا تو اندر سے کچھ ٹوٹ جاتا۔ یتیم خانے کی سربراہ حاجن بیگم ایک روز کمرے میں آئی، درمیانی عمر کی سخت مزاج عورت جن کی آواز میں ہمیشہ ایک روب رہتا تھا۔ کائنات کو یوں روتے دیکھ کر چپ رہی، پھر اگلے دن دودھ کا ایک ڈبہ لے کر آئی اور کائنات کے سامنے رکھ دیا۔ یہ لو، بچے کو پلاؤ۔ کائنات نے ڈبے کو دیکھا، اس کی آنکھیں بھر آئیں۔ حاجن بیگم، یہ بہت مہنگا ہے، میں کیسے؟ حاجن بیگم نے ہاتھ اٹھایا۔ ابھی کے لیے ہے، لیکن یاد رکھو ہمیشہ نے ملکہ، یہاں سب بچے گائے کا دودھ پیتے ہیں، تمہارا بچہ بھی پیے گا۔ گائے کا دودھ؟ ایسا سنا تھا کہ اتنے چھوٹے بچے کو گائے کا دودھ جلدی دینے سے پیٹ خراب ہو جاتا ہے، آنتیں کمزور پڑ جاتی ہیں۔ وہ اپنے بچے کے ساتھ یہ خطرہ نہیں لے سکتی تھی، لیکن حاجن بیگم کو یہ کیسے سمجھاتی؟ وہ چپ رہی اور ڈبے کو سینے سے لگا لیا۔ اس رات پہلی بار بچے نے پیٹ بھر کر پیا اور وہ سو گیا۔ کائنات اسے دیکھتی رہی، ایک عجیب سا درد تھا، خوشی بھی تھی اور شرمندگی بھی کہ وہ خود اپنے بچے کو وہ نہیں دے پا رہی جو ایک ماں کو دینا چاہیے۔ اگلے دن سے اس نے فیصلہ کیا کہ کچھ بھی ہو کھانا کھائے گی، کتنا بھی مشکل ہو۔ جب باقی سب سو جاتے تو وہ آہستہ سے کچن کی طرف نکلتی۔ باسی روٹی ہوتی، کبھی دال کا بچا ہوا پانی، کبھی کوئی سبزی کا ٹکڑا، جو بھی ملتا اٹھا لیتی اور کمرے میں آ کر چھپ کر کھاتی۔ شرم آتی تھی، لیکن بچے کا چہرہ یاد آتا تو شرم پیچھے ہٹ جاتی۔ آہستہ آہستہ دودھ ابلنے لگا، کم تھا لیکن تھا۔ بچہ بھی سمجھ گیا تھا، جیسے زیادہ نہیں روتا تھا، یوں چھپ چھپ کر کھاتے، کم سوتے، رات کو جاگتے۔ 3 مہینے گزر گئے، بچہ تھوڑا بڑا ہو گیا، گالوں پر ہلکی ہلکی چربی آ گئی، لیکن کائنات اور پتلی ہو گئی تھی۔ آئینہ دیکھتی تو پہچان نہیں پاتی تھی خود کو۔ وہ لڑکی جو ابا کے گھر میں تھی وہ کہیں گم ہو گئی تھی۔ یہ جو بھی تھی، یہ بس ایک ماں تھی، تھکی ہوئی، ٹوٹی ہوئی، لیکن ابھی زندہ۔ صبح سے یتیم خانے میں ہلچل مچی ہوئی تھی۔ حاجن بیگم کی آواز کوریڈور میں گونج رہی تھی، سب تیار ہو جاؤ، بال ٹھیک کرو، کپڑے صاف پہنو۔ کائنات نے اپنے کمرے کی کھڑکی سے باہر جھانکا تو نیچے گاڑیاں کھڑی تھی، کوئی بڑا آدمی آنے والا تھا۔ اس نے بچے کو چارپائی پر لٹایا اور اپنا پرانا دوپٹہ ٹھیک کیا۔ آئینے میں دیکھا تو خود کو پہچاننا مشکل تھا، لیکن آج سے وہ ٹھیک لگنا چاہتی تھی۔ دل میں ایک دعا تھی جو صبح سے لگاتار ہونٹوں پر تھی، یا اللہ، جو بھی آئے اس سے میرے بچے پر رحم آ جائے، بس ایک ڈبہ مل جائے، بس ایک۔ وہ نیچے آئی تو سب لڑکیاں صف میں کھڑی تھیں۔ حاجن بیگم دروازے کے پاس تھیں۔ گاڑی کا دروازہ کھلا اور ایک شخص اترا تو سب کی نظریں اس پر جم گئیں۔ بچپن کے قریب عمر، سر کے بال نصف سفید، چہرے پر گہری لکیریں، لیکن آنکھوں میں ایک عجیب چمک تھی۔ کندھے چوڑے، قد اونچا، کریم رنگ کی شلوار قمیض پر گہرا ہوا اسکرٹ، ہاتھ میں تسبیح تھی۔ یہ سلیم آغا تھے، وہی سلیم آغا جو 30 سال پہلے بہرام آغا کی حویلی سے بھاگے تھے۔ جوانی میں اداکاری کا جنون اتنا تھا کہ خاندان کی ساری دھمکیاں، ساری لعنت ملامت ایک طرف رکھ کر رات کے اندھیرے میں کراچی کی بس میں بیٹھ گئے تھے۔ بہرام آغا نے برسوں ان کا نام لینا بند کر دیا تھا۔ حویلی میں ان کا ذکر گناہ سمجھا جاتا تھا، لیکن وقت نے پلٹا کھایا۔ سلیم آغا نے کراچی میں نہ صرف اپنا نام بنایا بلکہ اتنا بڑا پروڈیوسر بن گئے
कि इनकी फिल्में पूरे मुल्क में चलती थी। जब पैसा आया तो हवेली वालों ने मुंह फेर लिया। इज्जत पूरी नहीं थी, एक दरवाजा बंद भी नहीं था। वो कभी कभी आते थे, कुछ देते थे और चले जाते थे। आज जहां क्यों आए थे ये से वही जानते थे। हाजन बेगम ने आगे बढ़कर खैर मकदम किया। सलीम आगा मुस्कुराते हुए अंदर आए और फिर इनकी नजर लड़कियों की कतार पर पड़ी। एक एक चेहरे पर नजर गई और फिर रुक गए। कायनात पर एक लम्हे के लिए इनके कदम ठहर गए। चेहरे पर कोई खास तासुर नहीं आया, लेकिन आंखों में कुछ उभड़ा और डूब गया, जैसे कहीं देखा हो, जैसे कोई पुराना ख्याल हो जो अचानक जाग गया हो। कायनात भी एक लम्हे के लिए ठहर गई। इस चेहरे में कुछ जाना पहचाना था, लेकिन क्या, वो समझ नहीं पा रही थी। सलीम आगा आगे बढ़ गए। हाजन बेगम इन्हें पूरा यतीम खाना दिखाती फिरी, बच्चों से मिलवाती रही। सलीम आगा हर बच्चे के पास रुकते, सर पर हाथ फेरते, कुछ पूछते। कायनात एक तरफ खड़ी ये सब देखती रही। बच्चा इसके कंधे पर था, वो इससे थपकती रही। इस दौरान सलीम आगा की नजर दोबारा इस पर पड़ी। इस बार इन्होंने हाजन बेगम से कुछ पूछा। हाजन बेगम ने सरगोशी में जवाब दिया। सलीम आगा के चेहरे पर कुछ बदला, लेकिन वो आगे बढ़ गए, चाय पीने बैठ गए। कायनात ने सोचा बस अब ये चले जाएंगे। वो वापस जाने लगी थी कि हाजन बेगम ने ऐसे इशारा किया, इधर आओ। वो करीब गई तो सलीम आगा ने चाय का कप रखा और इसे देखा। बच्चे का नाम क्या है? कायनात ने झिझकते हुए जवाब दिया, जयान। कितने महीने का है? 4। सलीम आगा ने बच्चे को देखा। जयान ने इनकी तरफ देखकर मुंह खोला तो इनके होंठ पर हल्की सी मुस्कुराहट आई। दूध पीता है? ये सवाल सीधा सीने में लगा। कायनात ने नजरें झुका ली। जी, कैसा दूध? वो चुप रही। क्या जवाब देती कि छुप छुप कर किचन से खाना चुराती है ताकि अपना दूध बने, कि जब वो भी नहीं बनता तो बच्चा भूखा रोता रहता है। सलीम आगा समझ गए। इन्होंने पास बैठे आदमी को आस्था से कुछ कहा। वो उठकर बाहर गया। थोड़ी देर बाद हाथ में दूध के 2 डब्बे लेकर वापस आया और कायनात के सामने रख दिए। कायनात की आंखें भर आई। इसने डब्बों को देखा, फिर सलीम आगा को देखा। शुक्रिया, बस इतना ही निकला। सलीम आगा ने हाजन बेगम की तरफ देखा और फिर कुछ देर खामोश रहे, फिर उठे। बाहर निकलने लगे तो दरवाजे पर रुक गए। कायनात की तरफ पलटे। अपना सामान बांधो। कायनात ने चौंक कर देखा। क्या? सामान बांध लो, बच्चे समेत। कायनात ने सलीम आगा को देखा। अब वो जाना पहचाना चेहरा समझ में आया। बहराम आगा की आंखें और यही नाक, कुछ नक्श मिल रहे थे। सलीम आगा ने इसकी नजरों में अपनी पहचान देखी तो बस इतना कहा, देर मत करो। वो बच्चे को सीने से लगाए ऊपर गई। सामान क्या था? 2 जोड़े कपड़े और जयान की एक चादर। बस यही था इसकी पूरी दुनिया। जब वो नीचे उतरी और बाहर निकली तो पीछे खड़ी लड़कियों की नजरें इस पर थी। वही नजरें जिनमें ख्वाहिश थी, हसरत थी, और वो खामोशी जो कुछ ना कह कर भी सब कुछ कह देती है। गाड़ी का दरवाजा खुला और वो अंदर बैठ गई। दरवाजा बंद हुआ। यतीम खाने की दीवारें पीछे रह गईं। शहर की सबसे ऊंची इमारत के बाहर खड़े होकर इजमीर ने एक बार ऊपर देखा। शीशे और स्टील से बनी ये इमारत आसमान को छू रही थी। अंदर जाने से पहले उसने फाइल को मजबूती से थामा। यह आखिरी मौका था। अगर आज बात न बनी तो कंपनी डूब जाएगी। 3 साल की मेहनत, हवेली की सारी जमा पूंजी, सब कुछ दांव पर था। लिफ्ट में खड़ा वो आईने में अपना चेहरा देख रहा था। थकावट थी, दबाव था, लेकिन इजमीर खानजादा का चेहरा कभी कमजोरी नहीं दिखाता था। 17वीं मंजिल पर लिफ्ट रुकी। रिसेप्शनिस्ट ने मुस्कुराकर इसे दिखाया। मीटिंग रूम आखिर में है। वो चलता रहा। कॉरिडोर लंबा था, दोनों तरफ शीशे के कमरे थे। लोग अपने कामों में मसरूफ थे। आखिरी दरवाजे के पास पहुंचा तो कदम खुद ब खुद रुक गए। दरवाजे पर लगी नीम प्लेट पर नजर पड़ी। मिसेस इजमीर, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। इसने दोबारा पढ़ा, मिसेस इजमीर। ये नाम, ये लकब, इसका नाम इस औरत के साथ जो इस लकब की हकदार थी, लेकिन जिसे इसने खुद अपने हाथों से ठुकराया था। इसने सर झटका। इत्तेफाक होगा, कोई और होगी। इसने दस्तक दी। आए। अंदर से आवाज आई और वो आवाज इजमीर के हाथ ने दरवाजा धकेला और वो अंदर दाखिल हुआ। बड़ी मेज के बाहर एक औरत बैठी थी, स्याह फॉर्मल सूट, बाल पीछे बंधे हुए, सामने फाइलों का ढेर, नजरें स्क्रीन पर थी। इजमीर के कदम जम गए। इसने एक बार देखा, 2 बार देखा, सांस अंदर ही रह गई। ये वही चेहरा था, वही नाक, वही पेशानी, वही होंठ जो कभी कांपते थे।
लेकिन जो औरत सामने बैठी थी वो नहीं थी जिसे उसने आखिरी बार यतीम खाने की दीवारों के पीछे छोड़ा था। वो औरत कांपती थी, ये औरत पत्थर थी। जस्मीन के जहन में वो रात आ गई। बारिश थी, बिजली कड़की थी और यही लड़की इसके सामने के दरवाजे पर खड़ी थी। कांपते हाथ, झुकी हुई नजरें। इजमीर साहब, मुझे अकेले बहुत डर लगता है। इतनी छोटी आवाज थी कि मुश्किल से सुनाई दी थी, और जब इसने पहली बार इसके बालों को छुआ था तो वो इस तरह सिमट गई थी जैसे पहले कभी किसी ने इसे इतनी नरमी से ना छुआ हो। और फिर सुबह इसने इस कमरे से निकाल दिया था। तुम वनी हो, कल भी थी और आज भी हो। कायनात ने स्क्रीन से नजरें उठाई। एक लम्हे के लिए दोनों की आंखें मिली। इजमीर के सीने में कुछ हुआ, कायनात की आंखों में कुछ नहीं हुआ। बिल्कुल कुछ नहीं, ना हैरानी, ना गुस्सा, न दर्द। गुस्सा और नफरत तो तब होती जब अंदर से कुछ बाकी हो। ये तो वो खालीपन था जो किसी अनजान को देखकर होता है। इसने फाइल बंद की और कुर्सी से पीठ लगा ली। बैठे। आवाज में कोई लर्जिश नहीं थी। बिल्कुल नॉर्मल, बिल्कुल पेशावराना, जैसे सामने कोई भी बैठा हो। इजमीर ने कुर्सी खींची और बैठ गया। इसकी नजरें इसके चेहरे पर थी, लेकिन कायनात की नजरें मेज पर रखी फाइल पर थी। वो इसकी तरफ देख रही थी जैसे वो कोई फाइल हो जिसे पढ़ना है और निपटाना है। ना गुस्सा, न नफरत, ना पहचान का कोई असर। जो औरत सालों पहले इसके एक लफ्ज के लिए तरसती थी वो आज इसके सामने बैठी थी और इसे देखकर भी नहीं देख रही थी। आपका केस मैंने पहले देख लिया, बताएं क्या चाहते हैं। इजमीर ने एक लम्हे के लिए फाइल को देखा। इतने सालों में पहली बार इसे नहीं पता चला कि क्या कहे। कायनात ने फाइल उठाई और एक नजर डाली, फिर इसे मेज पर इस तरह फेंका जैसे कोई बेकार कागज हो। आपकी कंपनी के असासे कम और कर्जे ज्यादा हैं। सरमायाकारी की कोई माकूल वजह नहीं। इजमीर ने फाइल को देखा, इसे देखा। लेकिन हमने जो प्रपोजल भेजा था इसमें मैंने पढ़ा है। इसने दरमियान में काटा। आवाज में कोई तेजी नहीं थी, बस एक फैसला था। अगर डील करनी है तो मेरी शराइत पर होगी। कंपनी का 50% हिस्सा हमारे नाम होगा। बोर्ड में मेरा नुमाइंदा होगा और हर बड़े फैसले पर मेरी मंजूरी जरूरी होगी। इजमीर का जबड़ा सख्त हुआ। ये शराइत नहीं थी, ये तजलील थी। अपनी ही कंपनी में किसी और की इजाजत से काम करना। लेकिन इसके पास कोई रास्ता नहीं था, और वो ये भी जानता था कि कायनात ने कलम उठाया और कागज इसकी तरफ सरका दिया। सोचने का वक्त नहीं है, आज दस्तखत होंगे या बात खत्म। इजमीर ने कागज को देखा, हाथ आगे बढ़ाया, लेकिन रुक गया। नजरें उठाकर इसने कायनात को देखा। मिसेस अजमीर, आवाज धीमी थी। ये नाम क्यों? कायनात ने कलम मेज पर रखा। पहली बार इसके होंठों पर मुस्कुराहट आई, लेकिन वो मुस्कुराहट खुशी की नहीं थी। ये नाम मेरी नफरत को बढ़ा देता है खानजादे, इसने सीधा इसकी आंखों में देखकर कहा। ये मुझे हर रोज याद दिलाता है कि मर्द कितना बुज़दिल हो सकता है, और जब तक ये याद रहेगा मैं कोई गलती नहीं करूंगी। कमरे में खामोशी आ गई। इजमीर के अंदर कुछ टूटा। वो गुस्सा नहीं था, पछतावा था, जो गुस्से की शक्ल इख्तियार कर लेता है जब माफी मांगना मुमकिन ना हो। कायनात ने दोबारा कागज इसकी तरफ सरकाया। दस्तखत करें। और इजमीर ने कलम उठा लिया। मीटिंग के बाद से इजमीर को चैन नहीं था। दस्तखत कर दिए थे, मुआहदा हो गया था, कारोबार बच गया था, लेकिन अंदर कुछ था जो बैठने नहीं दे रहा था। कायनात की वो मुस्कुराहट, वो अल्फाज, वो आंखें जिनमें इसके लिए कुछ नहीं था, वो सब जहन में चिपक गया था। अगले 2 दिन इसने खुद को काम में डिबोया, लेकिन तीसरे दिन शाम के बगैर किसी वाज़ेह वजह के वो इस इमारत के बाहर खड़ा था। बहाना ये था कि कुछ कागजात रह गए थे, लेकिन अंदर से वो जानता था कि ये बहाना है। रिसेप्शन से पता चला कि मिसेस इजमीर आज जल्दी निकल गई हैं। वो वापस जाने लगा तो सिक्योरिटी गार्ड ने बताया कि इनकी गाड़ी अभी पार्किंग में है, शायद नीचे वाले पार्क में हो। वो नहीं जानता था कि क्यों मुड़ा, लेकिन मुड़ गया। इमारत के साथ एक छोटा सा पार्क था। शाम की रोशनी में चंद बच्चे खेल रहे थे और एक दो खवातीन बेंच पर बैठी थी। इजमीर ने एक नजर डाली और जाने लगा। तब एक बच्चे के गिरने की आवाज आई और साथ रोने की। वो खुद ब खुद रुक गया। करीब गया तो एक छोटा बच्चा घुटने पकड़े जमीन पर बैठा था। कोई 4 साल का, सुर्ख टी शर्ट, बिखरे बाल। इजमीर ने बगैर सोचे घुटने मोड़े और इसे उठाने के लिए हाथ बढ़ाया। लगी। बच्चे ने ऊपर देखा और इजमीर के हाथ वहीं रुक गए। ये आंखें, ये नाक, ये माथा। इसने कभी अपनी तस्वीर बचपन की देखी थी। जो सामने था वो इससे मुख्तलिफ नहीं था। बच्चे ने आंसू पूछे और दोबारा देखा। इजमीर का दिल एक लम्हे के लिए रुक गया। इसने बच्चे को उठाया, हाथ कांप रहे थे।
بچہ اس کی گود میں آ گیا اور اپنا گھٹنا دکھانے لگا. یہاں لگی. اتنی معصوم آواز تھی کہ ازمیر کے سینے میں کچھ بھینچ گیا. اس نے بچے کا گھٹنا دیکھا. خراش آئی تھی. اس نے اپنی جیب سے رومال نکالا اور آہستہ سے صاف کیا. بچہ چپ ہو گیا اور اسے غور سے دیکھنے لگا. آپ کون ہیں؟ ازمیر کے منہ سے جواب نہیں نکلا. وہ اس چہرے کو دیکھ رہا تھا اور اندر سے ٹوٹ رہا تھا. یہ خون اس کا تھا، یہ بچہ اس کا تھا، اور وہ آج پہلی بار اس سے دیکھ رہا تھا. اس نے خود اپنے ہاتھوں سے اسے دنیا میں اکیلا چھوڑ دیا تھا. یتیم خانے میں پیدا ہوا تھا یہ بچہ. اس کی وجہ سے زیان. پیچھے سے آواز آئی اور ازمیر کا وجود جم گیا. وہ آواز تیز قدموں کی آہٹ آئی اور اگلے لمحے کائنات نے بچے کو اس کی گود سے کھینچ لیا. اتنی تیزی سے کہ بچہ چونک گیا. ماما. بچے نے کائنات کے گلے میں باہیں ڈال لیں. کائنات نے اسے مضبوطی سے تھاما اور ازمیر کو دیکھا. اس کی آنکھوں میں اس بار سرد مہری نہیں تھی، کچھ اور تھا، کچھ ایسا جو سالوں سے دبا ہوا تھا. اس سے چھونے کا حق تم 5 سال پہلے گنوا چکے ہو. آواز دھیمی تھی لیکن ہر لفظ پتھر کی طرح لگا. ازمیر کھڑا رہا، کچھ نہیں بولا. کچھ بھی کیا کہہ سکتا تھا؟ کائنات بچے کو لے کر مڑ گئی اور ازمیر وہیں کھڑا رہا. پارک میں بچے کھیل رہے تھے، پرندے شور کر رہے تھے اور وہ بس اس جگہ کو دیکھتا رہا جہاں بھی ایک لمحہ پہلے اس کا بیٹا تھا. رات کے 11 بج رہے تھے جب ازمیر کی گاڑی کائنات کے گھر کے باہر رکی. وہ کافی دیر سے گاڑی میں بیٹھا اس گھر کو دیکھتا رہا تھا. اندر روشنی تھی، گیٹ کے باہر 2 گارڈز تھے. سلیم آغا کا گھر تھا، سیکیورٹی ٹائٹ تھی. وہ سیدھا جاتا تو روک لیا جاتا. اس نے گاڑی سے اتر کر ایک چکر لگایا. گھر کی پچھلے طرف باؤنڈری وال تھی جس کے ساتھ ایک پرانا درخت تھا. اس نے کوٹ اتارا، گاڑی کی سیٹ پر رکھا اور درخت کی طرف بڑھا. زندگی میں پہلی بار کوئی دیوار پھاندنے کی نوبت آئی تھی. اس سے اوپر چڑھا تو نیچے چھوٹا سا باغیچہ تھا. کود گیا. گھٹنے میں چوٹ لگی لیکن رکا نہیں. اندر سے گارڈ نہیں آیا. پچھلا دروازہ بند تھا لیکن زنجیر ڈھیلی تھی. ایک زور کا دھکا لگایا اور دروازہ کھل گیا. کائنات زیان کو سلا کر باہر آئی تھی اور کچن میں پانی پینے لگی تھی کہ اچانک دروازے پر زوردار دھچکا لگا. وہ چونک گئی. دوسرا دھچکا اور پھر دروازہ کھل گیا. ازمیر تھا. کائنات نے گلاس میز پر رکھا اور پیچھے ہٹی. یہ کیا؟ کائنات. اس کی آواز میں کچھ ایسا تھا جو پہلے کبھی نہیں تھا. وہ اندر آیا. قدم لڑکھڑا رہے تھے جیسے چلنا مشکل ہو. آنکھیں سرخ تھی. چہرے پر وہ سختی نہیں تھی جو ہمیشہ رہتی تھی. نکلو میرے گھر سے، کائنات نے کہا. آواز سخت تھی لیکن ازمیر نہیں رکا. وہ آگے بڑھتا رہا اور پھر اس کے قدموں میں بیٹھ گیا. کائنات کا سانس رک گیا. ازمیر خانزادہ جو کبھی کسی کے سامنے نہیں جھکا تھا وہ اس کے قدموں میں تھا اور اس کے کندھے ہل رہے تھے. ازمیر بے اختیار منہ سے نکلا لیکن اس نے خود کو روک لیا. ایک قدم پیچھے ہٹی. اٹھو، یہ ڈرامہ یہاں کام نہیں کرتا. ڈرامہ نہیں ہے. اس نے سر اٹھایا. آنکھیں بھیگی ہوئی تھی. کائنات کے اندر کچھ ہلا لیکن اس نے اسے فوراً دبا لیا. وہ اس کے آنسو نہیں پگھلے گی. سالوں پہلے پگھل چکی تھی. نتیجہ سامنے تھا. تم خاموش کیوں تھے اس دن؟ آواز کہیں اور سے نکلی. وہ خود نہیں جانتی تھی کہ یہ سوال کتنے سالوں سے اندر بند تھا. بہرام آغا کے سامنے میں تمہارے قدموں میں تھی، چیخ رہی تھی، گر گرا رہی تھی اور تم نے ایک بار بھی منہ نہیں کھولا، ایک لفظ نہیں کہا. کیوں؟ میرے بچے کا باپ ہو کر خاموش کیوں رہے؟ آواز ٹوٹ گئی. آخر میں ازمیر نے آنکھیں بند کی، ایک لمبی سانس لی، پھر آنکھیں کھولی. کائنات. اس دن ہال میں صرف ہم 3 نہیں تھے. کائنات نے اس سے دیکھا. بہرام آغا کے 2 آدمی تھے. ہال کے دونوں کونوں میں ان کے ہاتھوں میں گن تھی. اس کی آواز دھیمی تھی لیکن ہر لفظ واضح تھا. رات کو بہرام آغا نے مجھے بلایا تھا اور صاف کہہ دیا تھا کہ اگر میں نے اس بچے کو تسلیم کیا، اگر میں نے ایک لفظ بھی تمہارے حق میں کہا تو تمہیں وہیں ختم کر دیا جائے گا. اسی حویلی میں اسی وقت کائنات کے پیروں کے نیچے سے زمین کھسکنے لگی. میں جانتا تھا وہ خالی دھمکی نہیں تھی. ازمیر کی آواز بھرائی ہوئی تھی. بہرام آغا نے پہلے بھی ایک آدمی کو میں نے خود دیکھا تھا. میں جانتا تھا وہ کر سکتے ہیں اور تم میرے سامنے کھڑی تھی. تم کائنات. اگر میں بولتا تو تم اسی لمحے. اس کا حلق رک گیا. میں نے سوچا تھا کہ تم چلی جاؤ گی، محفوظ رہو گی، میں بعد میں کوئی راستہ نکالوں گا، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ تم یتیم خانے. اس کی آواز ٹوٹ گئی. مجھے نہیں پتا تھا کائنات. میں ڈھونڈتا رہا.
महीनों ढूंढता रहा, लेकिन सलीम चचा ने तुम्हें कराची ले जाकर मुझे तक कोई खबर नहीं पहुंची। कायनात दीवार से लग गई। इतने सालों से वो समझती रही कि वो बुज़दिल था, खुदगर्ज था, इसे इसकी इज्जत की परवाह नहीं थी, और वो इसकी जान बचा रहा था। लेकिन इस सोच को इसने फौरन रोक लिया। तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? इसकी आवाज कांप रही थी। अगर बाद में भी बता देते तो। बाद में बहराम आगा ने मुझे हवेली से निकाल दिया, इस्मीर ने कहा कि अगर कायनात को ढूंढने की कोशिश की या किसी को बताया तो इस बार निशाना तुम नहीं, ज़यान होगा। कमरे में खामोशी छा गई। कायनात की आंखें भर गईं। वो नहीं रोना चाहती थी, सालों से नहीं रोई थी किसी के सामने, लेकिन इसका बेटा, इसका ज़यान। इस्मीर उठा और इसके सामने खड़ा हो गया। आंखों में इल्तिजा थी। मैं जानता हूं कि माफी का कोई हक नहीं है मुझे, लेकिन कायनात, बस एक बार मुझे ज़यान के करीब जाने दो। कायनात ने इसकी आंखों में देखा वो सब जो सालों से पत्थर बनकर सीने में रखा था, वो हिलने लगा था, लेकिन वो भी तैयार नहीं थी। जाओ इस्मीर, इसने दरवाजे की तरफ इशारा किया। आवाज ठीक नहीं थी, लेकिन फैसला वाज़ेह था। आज के लिए बस यही काफी है। इस्मीर ने एक लम्हा इसे देखा, फिर मुड़ गया, दरवाजे तक गया और रुक गया। मैं आता रहूंगा कायनात, जब तक तुम सुनोगी नहीं। और वो निकल गई। कायनात दीवार से लगी खड़ी रही। अंदर से एक आवाज आ रही थी जिसे वो सुनना नहीं चाहती थी, लेकिन वो आवाज थी कि चुप होने का नाम नहीं ले रही थी। हवेली के बड़े दरवाजे पर जब इस्मीर का कदम पड़ा तो दरबान ने रोकने की कोशिश की। इस्मीर ने इसे एक तरफ किया और सीधा अंदर चला गया। बहराम आगा सेहन में बैठे हुए तस्बीह फेर रहे थे जब इस्मीर के कदमों की आहट सुनी। इन्होंने ऊपर देखा। एक लम्हे के लिए दोनों की नजरें मिली। बहराम आगा की आंखों में वही पुराना रोब था जो हमेशा रहता था, लेकिन आज इस्मीर की आंखों में वो खौफ नहीं था जो पहले होता था। बैठो, बहराम आगा ने हुक्म देने के अंदाज में कहा। नहीं बैठना, इस्मीर ने सीधा खड़े रहकर जवाब दिया। हवेली में मौजूद 2-3 मुलाजिम चौंक गए। बहराम आगा के सामने इस लहजे में कोई नहीं बोलता था। बहराम आगा ने तस्बीह मेज पर रखी और कुर्सी से उठे। क्या कहा आपने? सुना? इस्मीर ने एक कदम आगे बढ़ाया। मैं अपना वारिस वापस लाने वाला हूँ। ज़यान मेरा बेटा और मैं इसे अपना नाम दूंगा। आप रोकना चाहें तो रोक कर दिखाएं। बहराम आगा का चेहरा सुर्ख हुआ। होश में हो तुम? पहली बार होश में आया हूँ। इस्मीर की आवाज में लर्जिश नहीं थी। 5 साल आपके डर से घुट घुट कर जिया, अब नहीं। बहराम आगा ने एक कदम इसकी तरफ बढ़ाया, लेकिन इस्मीर नहीं हटा। अगर इस लड़की की तरफ एक कदम भी बढ़ाया तो याद रखना, ये हवेली और ये नाम दोनों मिट जाएंगे। मेरे पास वो सब सबूत हैं जो आपको तबाह करने के लिए काफी हैं। बहराम आगा की मुट्ठी भिंच गई, लेकिन वो खामोश रहे। इस्मीर पलटा और हवेली से निकल गया। रात के 10 बज चुके थे। बहराम आगा अपने कमरे में बंद थे। बाहर कोई नहीं था। इन्होंने मेज की दराज खोली और एक पुराना फोन निकाला, वो फोन जो सिर्फ खास कामों के लिए इस्तेमाल होता था। नंबर डायल किया। 2 घंटी पर उठा। हाँ, दूसरी तरफ से बस एक ही लफ्ज आया, कल मिलना है पुरानी जगह। इन्होंने फोन बंद कर दिया। अगली रात शहर के पुराने हिस्से में एक गोदाम के अंदर 3 आदमी बैठे थे। एक लालटेन थी जिसकी रोशनी में चेहरे आधे रोशन आधे लंबा पतला। बहराम आगा दरमियान में थे। दाएं तरफ अदरीस था, लंबा पतला आदमी जिसकी आंखें हमेशा सर्द रहती थी। बाएं तरफ अकबर था, ठगना मजबूत, बहराम आगा का पुराना आदमी। इस लड़की ने मेरे बेटे को बहकाया। बहराम आगा की आवाज धीमी थी, लेकिन इसमें जहर था। पहले हवेली में आई, मेरे खानदान में घुसी, और अब मेरे बेटे को मेरे खिलाफ खड़ा कर दिया, और वो अभी भी बाज नहीं आई। इदरीस ने कुछ नहीं कहा। वो हमेशा सुनता था। पहले इसकी नस्ल ही गंदी है। बहराम आगा ने मेज पर मुट्ठी मारी। बाप ने वनी करके भेजा, खुद बदकारी की, और अब इस हरामी बच्ची को लेकर मेरे बेटे के सर पर सवार है। मैं इसे छोड़ूंगा नहीं। इस गंदे खून को मिटा दूंगा हमेशा के लिए। अकबर ने आगे झुककर पूछा, कैसे करना है? बहराम आगा ने जेब से एक कागज निकाला और मेज पर रखा। इस पर कायनात के घर का पता था, आने जाने का वक्त था, और साथ एक गाड़ी का नंबर। ये हर रोज सुबह 8 बजे इस समारत से निकलती है। अकेली होती है, बच्चा घर पर होता है। इदरीस ने कागज उठाया और एक नजर देखकर जेब में रख लिया। कब? परसों? बहराम आगा उठे। और याद रहे, कोई निशान नहीं छोड़ना। गाड़ी का एक्सीडेंट, बस यही होना चाहिए। वो लालटेन बुझाकर बाहर निकल गए। गोदाम में अंधेरा छा गया।
صبح کے 8:05 ہوئے تھے. کائنات کی گاڑی مین روڈ سے نکل کر اس تنگ گلی میں مڑی جو آفس کا شارٹ کٹ تھا. ڈرائیور روز اسی راستے سے جاتا تھا. زیان پچھلی سیٹ پر اس کے ساتھ تھا. اسکول بیگ گود میں رکھے کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا. کائنات فون پر فائل دیکھ رہی تھی. سب کچھ معمول کا تھا. پھر ڈرائیور نے بریک لگائی. میڈم آگے. اس سے پہلے کہ وہ جملہ پورا کرتا سامنے سے کالی گاڑی آ کر راستہ بند کر چکی تھی. کائنات نے سر اٹھایا. پیچھے سے دیکھا تو دوسری گاڑی بھی آ کر رک چکی تھی. ڈرائیور میڈم دروازہ مت کھولنا. ڈرائیور کی آواز کانپ رہی تھی. اگلی گاڑی کا دروازہ کھلا اور 2 آدمی اترے. ہاتھوں میں اسلحہ تھا. کائنات کا دل ایک لمحے کے لیے رک گیا. اس نے فوراً زیان کو کھینچ کر اپنے سینے سے لگا لیا اور اس کا سر اپنے کندھے میں چھپا لیا. مما کیا ہوا؟ چپ رہو بیٹا, آنکھیں بند کرو. ڈرائیور نے گاڑی ریورس کرنے کی کوشش کی لیکن پیچھے والی گاڑی بالکل لگی ہوئی تھی. جگہ نہیں تھی. آدمی قریب آ رہے تھے. کائنات نے فون اٹھایا. انگلیاں کانپ رہی تھی. نمبر ڈائل کیا لیکن نیٹ ورک نہیں تھا. میڈم باہر نکلیں. باہر سے آواز آئی. کائنات نے زیان کو اور مضبوطی سے تھاما. میں نہیں نکلوں گی. اگلے لمحے گاڑی کا شیشہ ٹوٹا اور ڈرائیور کے سر پر کچھ لگا. وہ سیٹ پر ڈھہ گیا. کائنات چیخی. زیان نے ماں کو اور مضبوطی سے پکڑ لیا. دروازے کا ہینڈل ہلا. باہر سے کھولنے کی کوشش ہو رہی تھی. کائنات کی سانسیں تیز ہو گئیں. یا اللہ, یا اللہ, کوئی آئے. دروازہ ہل رہا تھا. شیشہ ٹوٹ چکا تھا. ایک ہاتھ اندر آیا اور لاک کھولنے کی کوشش کی. کائنات نے اپنا پورا وزن دروازے پر لگا دیا. زیان اس کے ساتھ چپکا ہوا تھا اور ہلکے ہلکے کانپ رہا تھا. ماما بیٹا آنکھیں بند رکھو. وہ کہتی رہی آنکھیں بند رکھو. پھر گولی چلی. کائنات نے زیان کو فرش پر دھکیلا اور خود اس پر جھک گئی. ایک اور گولی. گاڑی کا دروازہ ہل گیا اور پھر باہر سے ٹائروں کے چیخنے کی آواز آئی. ازمیر کی گاڑی نے گلی کے موڑ پر بریک لگائی اور وہ دروازہ کھولنے سے پہلے باہر کود گیا. اسے صبح ادریس کا فون ٹیپ کیا تھا. سارا منصوبہ سن لیا تھا لیکن ٹریفک نے راستہ روک لیا اور وہ 5 منٹ لیٹ تھا. 5 منٹ جو بہت بھاری پڑ سکتے تھے. گلی میں 3 گاڑیاں تھی. 2 آدمی کائنات کی گاڑی کے پاس تھے. پیچھے 2 اور تھے. گولیاں چلنے لگیں. ازمیر نے خود کو گاڑی کی اوٹ میں لیا. اس کے آدمیوں نے جواب دیا. گلی گولیوں کی آواز سے گونج اٹھی. کائنات کی گاڑی کے قریب والا آدمی گرا. دوسرا بھاگا. ازمیر آگے بڑھا. پیچھے سے ایک آدمی نے نشانہ لیا. گولی ازمیر کی بائیں کندھے میں لگی. وہ لڑکھڑایا لیکن رکا نہیں. کائنات کی گاڑی کا دروازہ کھینچا. کائنات وہ زیان کو لیے فرش پر تھی. اس نے اوپر دیکھا. ازمیر تھا. آنکھیں سرخ, سانس تیز, کندھے سے خون بہ رہا تھا. اٹھو ابھی. اس نے ہاتھ بڑھایا اور کائنات کی کلائی پکڑ لی. کھینچ کر باہر نکالا. زیان کو بھی اٹھایا. پھر دونوں کو اپنی گاڑی کی طرف بھاگا. پیچھے سے ایک اور گولی آئی. ازمیر نے کائنات کو اپنے پیچھے کیا اور آگے ہو لیا. گولی اس کے سینے میں لگی. کائنات نے محسوس کیا کہ اس کی گرفت ڈھیلی ہوئی. وہ پلٹی. ازمیر کا وجود اس کی طرف جھک رہا تھا. اس نے فوراً اسے تھام لیا لیکن وزن اتنا تھا کہ دونوں زمین پر آ گئے. ازمیر کا سر اس کی گود میں تھا. ازمیر. اس کی آواز نہیں نکل سکی. سینے پر خون پھیل رہا تھا. سانسیں اکھڑ رہی تھیں. آنکھیں کھلی تھیں لیکن دھندلا رہا تھا سب کچھ. کائنات نے اپنا دوپٹہ کھینچا اور زخم پر دبا لیا. ازمیر دیکھو مجھے. وہ کانپ رہی تھی. دیکھو. اس نے آنکھیں اٹھائے. کائنات کا چہرہ دھندلا تھا لیکن تھا. اس کے ہونٹ ہلے. میں نے اپنا وعدہ نبھا دیا. کون سا وعدہ؟ کائنات کی آواز ٹوٹ گئی. آنسو گالوں پر تھے. کسی نے نہیں مانگا تھا یہ وعدہ. سنو مجھے. ازمیر سنو. زیان پاس بیٹھا تھا خاموش. اس کی آنکھوں میں آنسو تھے لیکن وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ کیا ہو رہا ہے. ازمیر نے آہستہ سے ہاتھ اٹھایا اور کائنات کی گال پر رکھا. سانس اکھڑ رہی تھی. زیان کو میرا نام دے دینا. تم خود دو گے. کائنات نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے لیا اور مضبوطی سے پکڑ لیا. ازمیر مت جاؤ. خدا کے لیے مت جاؤ. ابھی نہیں. دور سے ایمبولینس کی آواز آئی. ازمیر کی پلکیں بھاری ہو رہی تھی. کائنات نے اسے اور قریب کر لیا. اپنا ماتھا اس کے ماتھے سے لگا لیا. اس کی سانسیں اس کے رخسار پر تھی. کمزور, ٹوٹی ہوئی لیکن ابھی تھی. سنا مجھے. وہ سرگوشی کر رہی تھی. ابھی جانا نہیں ہے. زیان کو اپنے باپ کی ضرورت ہے. مجھے. اس کی آواز رک گئی. ازمیر کی آنکھیں اس کے چہرے پر تھیں اور پہلی بار 5 سالوں میں کائنات نے اس کا ہاتھ نہیں چھوڑا. کائنات دیر تک اسے دیکھتی رہی. کمرے میں صرف مشینوں کی آواز تھی اور باہر سے گزرتے قدموں کی ہلکی ہلکی آہٹ. ازمیر کا چہرہ اس قدر بے بس لگ رہا تھا کہ دیکھا نہیں جا رہا تھا. وہی چہرہ جو ہمیشہ سخت رہتا تھا, جس پر کبھی کمزوری نہیں آئی تھی, آج پیلا پڑا ہوا تھا.
ہونٹ خشک تھے، آنکھوں کے نیچے سیاہ ہلکے تھے اور سینے پر بندھی پٹیوں سے ہلکے ہلکے خون کا نشان ابھر رہا تھا۔ کائنات آہستہ سے اٹھی، بستر کے بالکل قریب آئی اور اس کے بالوں کو دیکھا جو پیشانی پر بکھرے ہوئے تھے۔ بے اختیار ہاتھ اٹھا لیا اور آہستہ سے انہیں سیدھا کیا۔ انگلیاں اس کی پیشانی سے چھوئی تو ٹھنڈی تھی، اتنی ٹھنڈی کہ دل ڈوبا۔ اس نے اپنی ہتھیلی اس کے گال پر رکھ دی، بس یوں ہی جیسے گرمی دینا چاہتی ہو۔ آنکھیں بھر آئیں۔ وہ شخص جو کبھی اس کی ایک جھلک کے لیے ترستا تھا، جس کے سامنے بے سدھ پڑا تھا اور وہ کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ اس نے جھک کر اس کے بالوں میں ہلکے سے ہونٹ رکھے، پھر آہستہ سے پیشانی پر ہونٹ وہاں ٹھہرے رہے۔ ایک لمحہ، 2 لمحے، آنسو گالوں پر بہ رہے تھے اور وہ اٹھنا نہیں چاہتی تھی۔ 5 سال کا سارا غصہ، ساری نفرت، ساری اکیلی راتیں، وہ سب اس لمحے میں پگھل کر آنسو بن رہی تھی۔ بے وقوف ہو تم، اسے سرگوشی کی آواز ٹوٹ رہی تھی۔ کون کہا تھا گولی کھانے کو؟ کون کہا تھا؟ اس کے گال پر ہلکے سے ہونٹ رکھے تھے اور پھر اس کے کان کے قریب جھکی۔ میں نہیں جانے دوں گی تمہیں، سنا تم نے؟ زیان کو تمہاری ضرورت ہے۔ رک گئی، پھر آہستہ سے، مجھے بھی۔ یہ 2 الفاظ کہتے ہوئے اس کا پورا وجود کانپا۔ سالوں سے بند دروازہ تھا جو ابھی کھلا تھا اور وہ خود حیران تھی کہ اندر ابھی تک اتنا کچھ زندہ تھا۔ اس نے اپنا ماتھا اس کے ماتھے سے لگا لیا اور آنکھیں بند کر لیں۔ اس کی سانس اس کے چہرے پر تھی، کمزور لیکن تھی، اور بس یہی کافی تھا اس وقت کے لیے۔ کائنات نے ابھی ازمیر کے ماتھے سے اپنا ماتھا اٹھایا ہی نہیں تھا کہ پیچھے سے ہلکی سی آواز آئی، مما۔ زیان دروازے پر کھڑا تھا، سلیم آغا کے پیچھے سے نکل کر اندر آ گیا تھا۔ اس کی آنکھیں بستر پر لیٹے ازمیر پر تھیں۔ کائنات نے جلدی سے آنسو پونچھے اور اسے اشارہ کیا۔ زیان آہستہ آہستہ قریب آیا اور ازمیر کو غور سے دیکھنے لگا۔ مما، یہ کون ہے؟ انہیں تکلیف ہو رہی ہے؟ کائنات کا گلا بھر گیا۔ اس نے زیان کو اپنے پاس بٹھایا اور اس کا ہاتھ تھام لیا۔ کیا جواب دیتی؟ کتنے عرصے سے یہ سوال ٹالتی آ رہی تھی، لیکن آج نہیں ٹال سکتی تھی۔ آج یہ لمحہ آ گیا تھا۔ یہ تمہارے ابا ہیں بیٹا؟ زیان نے اوپر دیکھا، پھر ازمیر کو دیکھا، پھر دوبارہ کائنات کو۔ میرے ابا؟ ہاں، کائنات کی آواز کانپ رہی تھی، تمہارے ابا۔ زیان نے کچھ نہیں کہا، بس ازمیر کا چہرہ دیکھتا رہا، پھر آہستہ سے اس کے ہاتھ کو ایک انگلی سے چھوا، جیسے یقین کرنا چاہتا ہو کہ سچ ہے۔ کائنات سے رہا نہیں گیا اور اس نے زیان کو اپنے ساتھ لپٹا لیا۔ دونوں خاموش بیٹھے رہے۔ کچھ دیر بعد ازمیر کی پلکیں ہلیں، آہستہ آہستہ آنکھیں کھولی، پہلے چھت دیکھی، پھر سائڈ پر نظر گئی۔ کائنات تھی اور اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا بچہ جو کرسی پر اس کے ساتھ سمٹا ہوا بیٹھا تھا اور اسے بڑی بڑی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ ازمیر کی آنکھیں زیان پر ٹھہر گئیں، اس کا سینہ بھر آیا۔ یہ اس کا بیٹا تھا، اس کا خون، اس کی نسل، جسے اس نے کبھی پکارا نہیں تھا، جسے اس نے کبھی چھوا نہیں تھا۔ کائنات نے محسوس کیا کہ اس کی آنکھیں کھل گئی ہیں۔ اس نے زیان کو ہلایا، بیٹا دیکھو۔ زیان نے دیکھا، ازمیر کی آنکھیں اس پر تھیں اور ان میں پانی تھا۔ زیان ایک لمحے کے لیے رکا، پھر آہستہ سے بستر کے قریب آیا۔ آپ کو تکلیف ہو رہی ہے؟ اس کی آواز میں وہی معصومیت تھی جو 4 سال کے بچے میں ہوتی ہے۔ ازمیر نے مشکل سے جواب دیا، نہیں بیٹا۔ بیٹا کہتے ہوئے اس کی آواز ہلکی سی کانپی۔ زیان نے سوچا، پھر اپنا چھوٹا سا ہاتھ آگے بڑھایا اور ازمیر کی انگلی پکڑ لی۔ میں یہاں ہوں، آپ ڈرے نہیں۔ ازمیر کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ وہ ان دونوں کو دیکھتا رہا۔ یہ تھے جو اس کے اپنے تھے، باقی سب تو بس ناموں اور رشتوں کے لیبل تھے۔ یہ 2 انسان تھے جن کے لیے جینا ممکن تھا۔ کائنات نے زیان کے بالوں پر ہاتھ پھیرا اور ازمیر کو دیکھا۔ ازمیر نے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ کوئی لفظ نہیں تھا، لیکن کچھ تھا جو لفظوں سے بڑا تھا۔ زیان نے ازمیر کی انگلی ابھی تک پکڑی ہوئی تھی اور اپنی ماں سے پوچھا، ابا جلدی ٹھیک ہو جائیں گے نا؟ کائنات نے آنسو پونچھے اور مسکرائی، ہاں بیٹا، بہت جلدی۔ ازمیر کو ہسپتال سے نکلے ابھی 2 گھنٹے ہوئے تھے۔ سلیم آغا نے اصرار کیا تھا کہ اپنے گھر آ جائیں، لیکن کائنات نے کچھ نہیں کہا اور ازمیر نے خود فیصلہ کیا کہ وہ کائنات کے گھر جائے گا۔ زیان گاڑی میں ساری رات سوال پوچھتا رہا، ابا آپ کا زخم کب ٹھیک ہوگا؟ اب آپ میرے ساتھ فٹ بال کھیلیں گے؟ اب آپ ہمارے ساتھ رہیں گے نا؟ ازمیر نے ہر سوال کا جواب دیا اور کائنات آگے بیٹھی کھڑکی سے باہر دیکھتی رہی، لیکن اس کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ تھی جو وہ چھپا نہیں پا رہی تھی۔ گھر پہنچے تو زیان نے خود ازمیر کا ہاتھ پکڑ کر اسے اندر لے جانا چاہا، لیکن سلیم آغا نے اسے روکا، بیٹا ابا کو آرام چاہیے، چلو میرے ساتھ۔ زیان نے ازمیر کو دیکھا، آپ کہیں نہیں جائیں گے نا؟ نہیں جاؤں گا۔ ازمیر نے اس کے بال بکھیرے، وعدہ؟ زیان مطمئن ہو کر سلیم آغا کے ساتھ چلا گیا۔ کائنات نے ازمیر کو کمرے تک پہنچایا۔
بستر کے قریب آئے تو ازمیر آہستہ سے بیٹھ گیا۔ سینے پر ابھی بھی وہ پٹی تھی اور چہرے پر تھکاوٹ تھی۔ کائنات نے تکیہ ٹھیک کیا اور اسے لپیٹنے میں مدد کرنا چاہی، لیکن ازمیر نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ بیٹھو تھوڑی دیر۔ وہ بیٹھ گئی بستر کے کنارے پر۔ ازمیر نے اسے دیکھا۔ شکریہ۔ کیسا شکریہ؟ ہسپتال میں رہیں چلی جا سکتی تھی۔ کائنات نے نظریں جھکا لیں۔ زیان کو اپنے باپ کی ضرورت تھی۔ صرف زیان کو؟ کائنات نے جواب نہیں دیا۔ ازمیر نے اس کا ہاتھ اپنی ہتھیلی میں لے لیا اور انگلیوں کو آہستہ سے دبایا۔ کائنات نے ہاتھ نہیں کھینچا۔ میں جانتا ہوں